अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज आपसे 5-6 ख़बरों पर बात करेंगे और तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहली ख़बर है कि वफ़ादारों में ओहदों की लूट सेल जारी। जिन लोगों ने निगरान हुकूमत के दौरान पीपल्स पार्टी और नून लीग को नवाजा, उनसे वफ़ादार रहे, उनके मफादात का ख्याल रखा, बल्कि शाह से बढ़कर शाह की वफ़ादारी की, उन सब को शहबाज हुकूमत ने नवाजने का फ़ैसला कर लिया है। बल्कि फ़ैसला ही नहीं किया, उन्हें नवाज भी दिया गया है। सबसे पहली ख़बर आपके सामने रखेंगे कि मोहसिन नकवी जो पंजाब के साबका वज़ीर आला थे, उन्हें पीसीबी का चेयरमैन बना दिया गया है। यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन उन्हें लगा दिया गया है। अब इससे आप खुद समझदार हैं, आप सोचिए समझिए कि जो शख्स इनका वफ़ादार था, जब वो साल से ज़्यादा वज़ीर आला पंजाब रहा, तो क्या उसने इनकी खिदमत नहीं की होगी, इनके अहकामात बजा नहीं लाए होंगे, इनके कहने पर उन्होंने तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर, लीडरान पर, ख़वातीन पर, बच्चों पर जुल्म व तशद्दुद नहीं किया होगा। और जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान को मावराए अदालत कत्ल किया गया या उन पर तशद्दुद किया गया, उसमें इसके अहकामात नहीं होंगे? यकीनन होंगे, चूँकि पुलिस वज़ीर आला के मातहत होती है। तो अब उन्हें खूब सिला दिया गया है। दूसरी ख़बर है आमिर मीर, ये भी पंजाब के निगरां वज़ीर इत्तलाआत थे और इन्हें भी चेयरमैन पंजाब आर्ट्स काउंसिल बना दिया गया है। ये अपनी बदज़बानी, बदकलामी की वजह से बहुत मशहूर थे। इन्होंने किसी तहरीक इंसाफ के लीडर को नहीं बख्शा, किसी कारकुन को नहीं बख्शा, और ये जुल्म व सितम का जवाज़ पेश करते रहे कि ये क्यों किया जा रहा है। ये दफ़ा 144 का जवाज़ पेश करते रहे थे, लिहाजा उन्हें भी नवाज दिया गया है। अगले हैं मोहम्मद अज़फ़र साहब, इनको रोडा का चेयरमैन बना दिया गया है, जो रावी के आसपास इलाके थे उनका। और ये तमाम चीज़ें वो हैं जहां ठीक ठाक पैसा बनाया जाता है। इरशाद भट्टी के बकौल ये खोए मलाई वाली वजारतें हैं या महकमे हैं। पीसीबी में बहुत पैसा है, आर्ट्स काउंसिल में पैसा है, और ये रोडा में बहुत पैसा है। इसके अलावा आपको बताते चलें कि सरफराज बुगटी को पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला बलूचिस्तान बना दिया है। सरफराज बुगटी निगरान काबीना में विफाकी वज़ीर दाखिला थे। इसी तरह से ये ख़बर भी चल रही है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को सेनेट का चेयरमैन बनाए जाने के कवी इम्कानात मौजूद हैं। इसी तरह से और भी लिस्ट बहुत लंबी है, वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं आपके सामने सिर्फ यही खबरें रख रहा हूँ। अगली खबर है कि मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि आसिफ जरदारी अगर मुझे खुद भी मनाने आए तो नहीं मानूंगा, मेरी इनसे कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है। ये इक़्तिदार लूट कर लिया गया है, इनके पास अवामी मैंडेट नहीं है, ये तबाही है, ये हुकूमत नहीं चल सकेगी, ये हुकूमत अपने बोझ तले दबने वाली है, इसलिए मैं इस डूबती कश्ती में सवार नहीं हूँगा, इसका हिस्सेदार नहीं बनूँगा। वैसे भी एक मशहूर शेर है कि ये नज़ा का आलम है, तुम अपनी मोहब्बत वापस लो, ये नज़ा का आलम है, तुम अपनी मोहब्बत वापस लो, जब कश्ती डूबने लगती है तो बोझ उतारा करते हैं। अब शहबाज हुकूमत की कश्ती डूबने वाली है, क्योंकि इन्होंने मुल्क को पहले ही जो 16 महीने थे उसमें इन्होंने जहां धकेला है, अब ये उससे भी आगे लेकर जाएंगे। और इस बात का जिक्र खुद नून लीगी बड़े बड़े रहनुमा कर रहे हैं। अभी आपके सामने हम
رانا ثناءاللہ کی خبر رکھنے جا رہے ہیں، جو خود اپنی حکومت سے مطمئن نہیں ہیں۔ وہ رات ایک ٹی وی پروگرام میں تھے، وہاں ان کا کہنا تھا کہ میری رائے میں یہ جو عوامی فیصلہ ہے میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ اب رانا صاحب فرما رہے ہیں کہ انہیں جو عوام نے ووٹ دیا ہے وہ اس سے متفق نہیں ہے۔ ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ہمیں اکثریت دی جاتی، انہیں کوئی سمجھائے، اور انہیں خود بھی پتہ ہے کہ یہ آپ کو عوام نے فیصلہ نہیں سنایا، نہ آپ کو عوام نے ووٹ دیا، یہ جس نے ووٹ دیا یا جس نے جتوایا وہ آپ سب کو پتہ ہے۔ آگے کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں یہ صورتحال ہمیں مزید دلدل کی طرف یا مزید خرابی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ مسلم لیگ نون دوبارہ ایک چانس لینے جا رہی ہے۔ جو وہ گورنمنٹ بنانے جا رہی ہے یہ ایک چانس ہے، یہ کامیاب بھی ہو سکتا ہے اور ناکام بھی ہو سکتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ملک مزید بحرانوں میں گھر سکتا ہے۔ وہ مایوس اور پریشان ہیں، یہ کوئی اور نہیں ہے۔ جاوید لطیف کے بیانات آپ کے سامنے ہیں، آصف کرمانی کے بیانات آپ کے سامنے ہیں، یہ رانا ثناءاللہ ہیں، اور اگلی خبر آپ کو سنانے جا رہا ہوں مرتضیٰ جاوید عباسی کی، جو کہ نون لیگ کے بڑے رہنما ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حکومت چلنے کا تو نہیں پتہ، لیکن ہر دن یہ اپنے ذمہ بڑی بدنامی لے رہے ہیں۔ یہ ایک ایسا بوجھ اٹھانے جا رہے ہیں جس کے نیچے مجھے لگتا ہے یہ خود ہی دفن ہو جائیں گے۔ اب یہ میں نے آپ کے سامنے نون لیگی رہنماؤں کی خبریں رکھی ہیں جو خود اس حکومت سے مایوس نظر آ رہے ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ یہ حکومت ہمیں بنانی چاہیے۔ اگلی خبر ہے کہ مودی نے پاکستانی حکومت کو مبارکباد کا پیغام دیا ہے۔ مودی نے شہباز شریف کو مبارکباد کا پیغام دیا، اور وہ کیوں نہ دے، کیونکہ یہ وہ حکومت ہے جو مودی کے یاروں کی حکومت ہے۔ مودی نہیں چاہتا تھا کہ یہاں وزیر اعظم عمران خان بنے، کیونکہ انہیں خوددار، بہادر اور نڈر لیڈر کی ضرورت نہیں ہے۔ انہیں ایسے لوگ چاہیے جو ان کی ہاں میں ہاں ملائیں، جو ان کے آگے کھڑے ہونے کی ہمت نہ رکھ سکتے ہوں۔ اس لیے انہوں نے پاکستان کے انتخابی نتائج کو بھی تسلیم کر لیا ہے اور مبارکباد دی ہے شہباز شریف کو۔ اگلی خبر ہے کہ اتوار کو تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دے دی ہے، اور یہ احتجاج کی کال گزشتہ رات الیکشن کمیشن کے متعصبانہ فیصلے کے بعد دی گئی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب تک ہمیں ہمارا چھینا ہوا یا چوری شدہ مینڈیٹ واپس نہیں ملتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ عمران خان سے آج اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد باہر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا کہ ہم چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ 9 مئی کا فیصلہ 9 مئی کی تحقیقات جوڈیشل کمیشن بنا کر کروائیں۔ جو لوگ اس واقعے میں ملوث ہیں انہیں قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، مگر جو ہزاروں کی تعداد میں بے گناہ لوگ بند ہیں انہیں رہا کیا جائے اور کیسز کو فوری چلایا جائے، کیونکہ 10 ماہ سے تقریباً کوئی کیس نہیں چلایا گیا۔ تاریخ پہ تاریخ مل رہی ہے، یہاں تک کہ ان کے چالان بھی اب تک پیش نہیں کیے گئے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج عمران خان سے جیل میں اہل خانہ کے علاوہ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم عبدالقیوم خان نیازی، شہریار آفریدی، شہرام ترکئی، عمیر نیازی، عاطف خان نے بھی ملاقات کی۔ ان سے صحافیوں نے سوال کیا کہ آپ نے شہباز شریف کی تقریب حلف برداری میں شرکت نہیں کی، تو علی امین گنڈاپور نے جواب دیا کہ وہ شخص فارم 47 کا جیتا ہوا ہے، لہٰذا وہ اگر جیت کر آتا تو میں اس کی حلف برداری میں ضرور جاتا۔ ایسے بندے کی حلف برداری میں میں
نہیں جانا چاہتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔